प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 9वीं जमात के जो तलबा व तालिबात इस वक्त मुझसे मुखातिब हैं, मेरी उनसे मौलिबाना गुजारिश है कि वो अपनी दरस किताब बहारिस्तान वज़ू का सफ़ा नंबर 117 अपने सामने रखें और जो फैज़ फैज़ की जो पहली गज़ल है इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। फैज़ फैज़ का जो पहला ही शेर है, गुलू में रंग भरे बादे नौबहार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। कफ्स उदास है यारो सवा से कुछ तो कहो, कहीं तो बहर खुदा आज ज़िक्र याद चले। कभी तो सुबह तेरे कुंजलब से हो आगाज़, कभी तो शब सर काबुल से मुश्किबार चले। बड़ा है दर्द का रिश्ता ही दिल गरीब सही, तुम्हारे नाम पे आएंगे गम गुसार चले। जो हम पे गुजरी सो गुजरी मगर शब हिजरा, हमारे अश्क तेरी आक़िबत संवार चले। हुज़ूर यार हुई दफ्तर जनों की तरफ, गिरे में लेके गिरेबां का तार तार चले। मकाम फैज़ कोई राह में चचा ही नहीं, जो कोई यार से निकले सो कोई दार चले। यहाँ पर मैंने मुश्किल अल्फाज की मानी यहाँ पे आपके सामने नोट किया है। इस नोट भी जो हमारी जो दरसी किताब है इसमें भी इनका ये दिया गया है। बाद नौबार हो गया शुरू बहार की हवा, पहला ही गुलू में रंग भरे बाद नौबहार चले। यहाँ पर शायर अपने महबूब की तरफ इशारा करते फरमाते हैं कि मेरे महबूब, जो बहार शुरू हुई है और हर तरफ हमें फूल खिलते हुए दिखाई देते हैं, और ये जो गुलशन है, ये जो चमन है, इसकी जीनत बढ़ गई है। बहार के आने से गुलशन की जीनत बढ़ गई है। ए मेरे महबूब, आप सिर्फ आपका आना बाकी है, जो ही आप आओगे इस गुलशन की जीनत और बढ़ जाएगी। इस शायर की तशरीह इस तरीके से भी कर सकते हैं कि ये शायर फैज़ फैज़ की गज़ल से लिया गया है। शायर शायर में अपने महबूब की तरफ इशारा करते फरमाते हैं, ए मेरे महबूब, बहार की आमद से जो चमन की जीनत बढ़ गई है, फलवाड़ी की जीनत बढ़ गई है, हर तरफ में रंग बिरंगे फूल दिखाई देते हैं। ए मेरे महबूब, सिर्फ आपका आना बाकी है, आपके आने से इस फूल की, इस चमन की जीनत बढ़ जाएगी, इस फलवाड़ी की जीनत बढ़ जाएगी, इस गुलिस्तान की जीनत बढ़ जाएगी। कफ्स उदास है यारो सबा से कुछ तो कहो, कहीं तो बहर खुदा और ज़िक्र यार चले। कफ्स हो गया पिंजरा, कैद खाना। यहाँ पर शायर फरमाते हैं कि मैं अपने महबूब की तरफ इशारा करते फरमाते हैं कि मेरे महबूब, आपकी इस मोहब्बत के इस कैद खाने में मैं नहायत ही परेशान हूँ, मैं नहायत ही उदास हूँ। ज़रा कोई सुबह की इस हवा से कहिए कि कहीं न कहीं मेरे महबूब का जिक्र चलता होगा, और कहीं अगर मेरे महबूब का जिक्र इस सबा की बाद सबा की वजह से मेरे इस कफ्स में आ जाएगा, तो मेरा ये कफ्स भी बिल्कुल उसकी उदासी दूर हो जाएगी, इसमें भी खुशहाली आ जाएगी। तो तीसरे शायर में फरमाते हैं, कभी तो सुबह तेरे कुंजलब से हो आगाज़, कभी तो शबे शरिकाकुल से मुश्किबार चले। इसमें दो अल्फाज बड़ा मुश्किल है। कुंजलब यानी जब इंसान मुस्कुराता है, मुस्कुराने से इंसान के होंठों का जो कोना नुमाया होता है उसको हम कहते हैं कुंजलब। शरिकाकुल वो बाल होते हैं जो माथे के आगे लटके हुए होते हैं, जो कानों के ऊपर बाल होते हैं इनको हम जुल्फ कहते हैं, और जो पीछे बाल बांधे जाते हैं इसको हम चोटी कहते हैं। ये जो सर के आगे बाल, यहाँ पर शायर ने अपने महबूब की तरफ इशारा करते फरमाया है। कुंजलब यहाँ पे शायर ने महबूब की मुस्कुराने की तरफ इशारा किया है कि मेरे महबूब, जब आप मुस्कुराते हो तो आपके इस मुस्कुराने से मेरी सुबह हो जाती है, मेरी ज़िंदगी की सुबह हो जाती है, मेरी ज़िंदगी शुरू हो जाती है। और जब आप अपने माथे के आगे बाल लटकाते हो तो उससे मेरी रात यहाँ पे शुरू होती है। यहाँ पर शायर ने अपने महबूब की तरफ इशारा करते हुए फरमाया है कि ये जो मेरे महबूब की तरफ इशारा करते फरमाया है कि मेरे महबूब, आपके मुस्कुराने से जो है, आपके मुस्कुराने से ही मेरी सुबह होती है, और आपके आगे जो लटके हुए बाल होते हैं उनसे मेरी शाम होती है। यहाँ पर शायर ने महबूब के मुस्कुराने को सुबह के साथ तशबीह दी है, और महबूब के इन घने बालों को रात के साथ तशबीह दी है। जिस तरह रात स्याह होती है, जिस तरह रात काली होती है, इस तरह मेरे महबूब के बाल भी काले हैं। बड़ा है दर्द का रिश्ता, ये दिल गरीब सही, तुम्हारे नाम पे आएंगे गम गुसार चले। यहाँ पर शायद फरमाते हैं कि मेरे महबूब, जो दर्द का रिश्ता है ये बहुत ही अजीब किस्म का रिश्ता होता है। अगरचे मैं आपके सामने मेरी कोई हैसियत नहीं है, अगरचे मैंने आपके सामने कोई वक़्त नहीं है, लेकिन आपका नाम जहाँ पर भी लिया जाएगा मैं फ़ौर वहाँ पे चले आऊँगा, इतना मुझे आपसे मोहब्बत है। तो जो पांचवा शायर है, जो हम पे गुजरी सो गुजरी मगर शब हिजरा हो गई जुदाई की रात, शब हिजरा शब हो गई रात, हिजरा हो गई जुदाई की रात। ए मेरे महबूब, मैं आपसे जुदा हूँ, और जुदाई की एक एक रातें मुझ पर क्या बीतती हैं, मुझ पर क्या गुजरती हैं, ये मैं ही जानता हूँ। और इन रातों में, जुदाई की रातों में मेरी आंखों से जो आंसू निकलते हैं, अश्क, अलिफ शीन की अश्क हो गया आंसू, अलिफ शीन की अश्क आंसू,
اے میرے محبوب، آپ کی جدائی کی رات میں نے اپنی آنکھوں سے کتنے آنسو بہائے، میں نے کتنا رویا، میں کتنا گڑ گڑایا میں ہی جانتا ہوں، لیکن میرے آنسو بہانے سے آپ کی آخرت سنور گئی، آپ کی عاقبت سنور گئی۔ حضور یار ہوئی دفتر جنوں کی طلب، گرہ میں لے کے گریباں کا تار تار چلے۔ یہاں پہ شاعر فرماتے ہیں جب مجھے اپنے محبوب نے اپنے دربار میں بلایا، جو ہی وہ میرے دربار میں آیا، جو ہی میں اس کی محفل میں آیا، تو وہاں پر کیا ہوا؟ وہاں پر یہ میں اپنا پھٹا ہوا گریبان لے کے اپنے محبوب کے پاس گیا۔ شاید میرا محبوب میرا پھٹا ہوا گریبان دیکھ کر میری حالت زار کو سمجھے، شاید مجھ پر رحم کرم کی نگاہ ڈالے۔ تو لاسٹ پہ فرماتے ہیں مقطع میں، فیض مقام فیض کوئی رحم جچا ہی نہیں، جو کوئی یار سے نکلے سو سوئی دار چلے، کوئی یار ہو گیا یار کا کوچا۔ یہاں پہ شاعر فرماتے ہیں کہ میرا محبوب اتنا حسین ہے، اتنا خوبصورت ہے، جو بھی میرے محبوب کے اس کوچے سے جاتا ہے وہ فوراً میرے محبوب کا ہی ہو جاتا ہے، وہ فوراً میرے محبوب کی نظر سے اپنے ہوش و حواس کو بیٹھتا ہے۔ اب ہم دوبارہ اس کی یہاں پر تشریح کرنے جا رہے ہیں، آپ ذہن میں رکھیں۔ پہلا اشعار جو ہے، پہلے اشعار میں شاعر فرماتے ہیں، یہ شعر فیض فیض کی غزل سے لیا گیا ہے۔ شاعر میں فرماتے ہیں اس بہار کی آمد ہوئی ہے، بہار کی آمد سے ہر طرف پھول کھلتے دکھائی دیتے ہیں، چمن کی زینت بڑھ گئی ہے، میرے محبوب صرف آپ کا آنا باقی ہے، جب آپ آؤ گے اس سے اور اس چمن کی اور زینت بڑھ جائے گی، اس کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جائے گا۔ دوسرے شعر میں فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، یہ جو قفس ہے، میں جو آپ کے اس قید خانے میں جو قید ہوں، محبت کے اس قید خانے میں، یہ محبت کا قید خانہ نہایت ہی اداس ہے۔ اے میرے محبوب، ذرا کوئی اس صبح کی ہوا سے کہے، بعد صبح سے کوئی کہے کہ کہیں نہ کہیں میرے محبوب کا ذکر چلتا ہوگا، میرے محبوب کا ذکر لائے، میرے محبوب کی خبر لائے، اور میرا جو قید خانہ ہے یہ بھی کھل اٹھے، اس میں بھی تھوڑی بہت شادمانی آ جائے۔ تو تیسرے شعر میں فرماتے ہیں میرے محبوب، جب آپ مسکراتے ہو، آپ کے مسکرانے سے میری زندگی کی صبح کا آغاز ہو جاتا ہے، اور جب آپ کے ماتھے کے آگے بال لٹکاتے ہو تو اس سے میری رات ہوتی ہے۔ یہاں پر شاعر نے محبوب کے مسکرانے کو صبح کے ساتھ تشبیہ دی ہے، خوشنودی کے ساتھ تشبیہ دی ہے، مسکراہٹ کے ساتھ تشبیہ دی ہے، اور یہاں پر شاعر نے ان کے آگے ان بالوں کو رات کے ساتھ تشبیہ دی ہے۔ تو چوتھے شعر میں فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، یہ جو درد کا رشتہ ہے کہ عجیب و غریب ہوتا ہے، اگرچہ میں غریب ہی صحیح محبت میں، اگرچہ میں غریب ہی ہوں، اگرچہ میری آپ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے، اگرچہ میری آپ کے سامنے کوئی وقت نہیں ہے، لیکن پھر بھی جہاں پر بھی میں آپ کا نام سنوں گا میں وہاں پہ فوراً چلے آ جاؤں گا، اگرچہ مجھے وہاں پر غم غصہ ہی واپس کرنا لوٹنا پڑے، اگرچہ وہاں پر مجھے مایوسی کیوں نہ واپس لوٹنا پڑے، تب بھی میں آپ کی محفل میں آؤں گا۔ پانچویں شعر میں فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، مجھ پہ جو گزری سو گزری جدائی کی رات میں، یہ میں ہی جانتا ہوں، میں نے کتنا رویا، میں نے کتنی آہوزاری کی، میں نے کتنا گڑ گڑایا، لیکن میرے گڑ گڑانے سے، میری اس آہوزاری سے آپ کی عاقبت سنور گئی، آپ کی آخرت سنور گئی۔ تو لاسٹ میں فرماتے ہیں جو حضور یار ہوئی دفتر جنوں کی طلب، گرہ میں لے کے گریباں کا دار دار چلے۔ یہاں پہ شاعر فرماتے ہیں کہ جب میرے محبوب نے مجھے اپنے دربار میں بلایا، میں اپنا پھٹا ہوا گریبان لے کر پھٹے پرانے کپڑے لے کر اپنے محبوب کے دربار میں گیا۔ شاید میرا محبوب میری حالت زار دیکھ کر، میرا یہ پھٹا ہوا گریبان دیکھ کر مجھ پر رحم و کرم کی نگاہ ڈالے اور میں بھی زندگی میں کامیاب ہو جاؤں۔ تو مقطع میں شاعر فرماتے ہیں کہ مجھے اپنے محبوب کے برابر اس دنیا میں کوئی خوبصورت نظر نہیں آیا، جو کوئی بھی میرے محبوب کی اس کوچے میں جاتا ہے وہ فوراً میرے محبوب کی عشق میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، باقی